बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक। आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में आज हम मौजूद हैं सियालकोट की तहसील डस्का में। और नाज़रीन इकराम, अगर डस्का की हिस्ट्री उठाकर देखा जाए तो हमें पता चलता है कि इट इज़ फाउंडेड बाय शाहजहां, और नेक्स्ट इसको मुग़ल रेवेन्यू के मुताबिक इसको जहांज़ेब ने एक नाम दिया था, मुग़ल रेवेन्यू के मुताबिक। नाज़रीन इकराम, डस्का में हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ समाजी सियासी शख्सियत ख्वाजा आतिफ रज़ा बाशी साहब, जो साबिक चेयरमैन बल्दिया हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं सर? अल्लाह का शुक्र है जी। सर, सबसे पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि आपने सियासत कब ज्वाइन की, और अगर आपने सियासत ज्वाइन की तो आपने सर आज़ादाना इलेक्शन का इंतखाब कैसे किया? जी, इसमें मैंने फ़र्स्ट टाइम जो है ना वो बल्दिया डस्का से सियासत शुरू की एज ए काउंसलर ग्रास रूट लेवल पे। जी जी। तो मैंने आज़ाद सीएस से इलेक्शन लड़ा। उस वक्त की गवर्नमेंट मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ मैंने इलेक्शन लड़ा, कंटेस्ट किया। जी जी। और उसकी वजह ये थी कि शुरू से पिछले तकरीबन 35 साल से डस्का शहर में मुस्लिम लीग नून की ही हुकूमत रही। उनके MP MN जो इधर इलेक्ट होते रहे हैं। सही, बिल्कुल। इसके बावजूद भी डस्का शहर हमेशा सियासी तौर पे महरूम रहा है। सही। बिल्कुल डस्का शहर सियासी तौर पे लवारस था, अभी तक लवारस है। ये सब सोचने के बाद हमने मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट के खिलाफ इलेक्शन लड़ा एज ए काउंसलर का इलेक्शन जीतने के बाद जी जी। फिर अगला इलेक्शन जो चेयरमैन बल्दिया का था, मेरी रूहानी शख्सियत हमारे बुजुर्ग हैं अलहाज बाबा जी खालिद मोहम्मद मक्की मदनी साहब, जी जी, बिल्कुल। और साहबजादा उस्मान खालिद साहब। जी जी। ठीक है जी। उनके मशवरे से कि हमने बाबा जी ने फरमाया कि हम डस्के में इंशाल्लाह चेंज लाएंगे। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमने फिर चेयरमैन का एंटी गवर्नमेंट इलेक्शन लड़ा, गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ हमने इलेक्शन लड़ा। जी जी। और बाबा जी की दुआओं से अल्लाह ने हमें जो है वो फ़तह नसीब की माशाअल्लाह से। तो उसके बाद फिर हमने, क्योंकि हम एंटी गवर्नमेंट थे, जो इधर के MNA MPA और जो पंजाब गवर्नमेंट थी वो हमें चलने नहीं थी देती। इसी सिलसिले में अलहाज बाबा जी और साहबजादा उस्मान खालिद साहब ने हमें 2-2.5 करोड़ की सरकारी मशीनरी लेके दी माशाअल्लाह। फिर इसके अलावा बाबा जी ने, हमारे पास सेंट्री वर्कर कम थे, गवर्नमेंट हमें चलने नहीं थी देती, फिर बाबा जी ने 100 बंदे का जो सेंट्री वर्कर, उसकी तरह हम खुद अपनी पॉकेट से बाबा जी दिया करते थे। और जो सरकारी मशीनरी थी उसका जितना अमला था उसकी भी जो पे होती थी, महीने की तनख्वाह होती थी, वो भी बाबा जी खुद अपनी पॉकेट से खर्च करते थे, साहबजादा उस्मान खालिद साहब। सही, माशाअल्लाह। तो उसके बाद हमने डस्का शहर में सफाई का निज़ाम बेहतर किया, क्योंकि उसकी वजह थी कि सेंट्री वर्कर कम थे, गवर्नमेंट हमें चलने नहीं थी देती। हमारा 2-2.5 साल की हुकूमत में, जितनी देर मैं चेयरमैन रहा हूँ, हमारा एक सिंगल टेंडर नहीं होने दिया उन्होंने। और खुशकिस्मती अब इस वक्त ये है कि है तो बदकिस्मती है। जी जी। अभी भी बल्दिया डस्का में तकरीबन 1 अरब से ज़्यादा फंड पड़ा हुआ है माशाअल्लाह। क्योंकि हमारे 2.5 साल जो दौर था उसमें हमें मुस्लिम लीग नून वालों ने एक सिंगल टेंडर भी नहीं करने दिया। तो बस उसी लिए हम आए थे। दूसरा, असल में जो मेरे रूहानी पेशवा अलहाज बाबा जी खालिद मोहम्मद मक्की मदनी साहब, वो अरसा 25 साल से डस्का शहर में फ्री लंगर खाने चल रहे हैं, उनकी एम्बुलेंसेस चल रही हैं, फ्री डिस्पेंसरी हैं, हम यतीम गरीब बच्चों की शादियां करवाते हैं, मेडिसन फ्री में देते हैं। इसके अलावा भी इस साल माशाल्लाह हमने बाबा जी ने और साहबजादा उस्मान खालिद साहब ने तकरीबन 475 शादियां हमने करवाई हैं 1 साल में। तो बाबा जी क्योंकि एक अमन का मिशन लेके डस्का शहर में आए, बाबा जी पहले सऊदी अरब में थे, फिर वो डस्का में अपने आबाई शहर में आए। जी जी। तो तकरीबन पिछले 25 साल से बाबा जी जो है ना वो खिदमत का सफ़र जारी रखे हुए हैं जी। सर, मुझे आप ये बताइए कि बल्दिया के चेयरमैन होने की हैसियत से म्यूनसिपैलिटी में सर आपका क्या रोल था, आपने क्या किरदार अदा किया? जी, एक तो मैंने आपको पहले भी बताया कि जी जो गवर्नमेंट थी उस वक्त की, ठीक है, पंजाब गवर्नमेंट, वो सपोर्ट किया, वो तो हमें उधर बैठना भी नहीं देख सकते थे कि ये बैठे हुए हैं। उसमें हमने सबसे पहले जो है ना जी, एक तो जो ट्रैफिक का निज़ाम है उसको बेहतर किया। उसके अलावा ट्रैफिक का निज़ाम हमने बेहतर किया, उसके लिए हमने वन वे जो है ना वो ट्रैफिक चलाई।
پھر اس کے علاوہ صفائی کا ہم نے کافی کوشش کی، کیونکہ ڈسکا شہر کے جو سابقہ دوار تھے، نون لیگ کا تھا، جو بھی تھا، اس میں جو مین مسئلہ جو ڈسکا کا اس وقت بھی ہے نا جی، وہ سیوریج کا سسٹم ہے۔ جو ہمارے پچھلے ایم پی ایم این اے تھے، انہوں نے سیوریج کا سسٹم جو ہے نا جی، زیادہ سے زیادہ 2 فٹ کا پائپ ڈالا ہوا ہے سیوریج کے لیے، اور ڈسکا شہر کی 3 لاکھ کی آبادی ہے۔ جو پائپ انہوں نے سیوریج کے لیے ڈسکا شہر میں ڈالا ہے، وہ تو لوگ اب اپنے گھروں میں ڈالتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں یہی پریشانی رہی۔ اور وہ جو ہمارا جو روڈ ہے، اس سے تقریباً 15 سے 20 فٹ گہرائی میں جا کے ڈالا انہوں نے سیوریج، جس کی وجہ سے ہمیں کافی پریشانی رہی۔ اس کی ہم نے کافی محنت کی، لوگوں کو بھی پتہ ہے، سارے شہر کو پتہ ہے۔ تو دوسرا اس کے علاوہ پھر ہمارے ورلڈ بینک کے ساتھ، ٹھیک ہے جی، وہ ایک اسکیم آئی، اس کے تحت خوش قسمتی سے ڈسکا شہر کا نام بھی اس لسٹ میں آ گیا۔ تو میرے دور اقتدار میں تقریباً ہمارا جو ایگریمنٹ ہے وہ 6 ارب اور 27 کروڑ کا ہم نے ایگریمنٹ کیا ورلڈ بینک کے ساتھ، جس کی اسکیمیں بھی شروع ہو رہی ہیں، جس میں ہم نے جو دیا، جو ہماری مین توجہ تھی نا، وہ اسی پہ تھی، ایک واٹر سپلائی پہ اور دوسرا سیوریج سسٹم پہ۔ واٹر سپلائی تقریباً 40 سال پرانی پڑی ہوئی ہے جی، ٹھیک ہے جی، نون لیگ کی حکومت رہی ہے ادھر، لیکن بدقسمتی یہ رہی ہے ہمارے ڈسکا شہر کی کہ یہ کوئی کام نہیں کیا۔ واٹر سپلائی کی یہ صورتحال تھی کہ لوگ جب اپنے گھر میں پانی استعمال کرتے تو اس واٹر سپلائی میں گٹروں کا پانی آتا تھا، کیونکہ فنڈ موجود ہونے کے باوجود بھی کام نہیں کرنے دیا۔ ادھر کا ایم این اے تھا، ٹھیک ہے جی، انہوں نے ہمیں کام نہیں کرنے دیا، پنجاب حکومت نے ہمیں کام نہیں کرنے دیا، ٹھیک ہے۔ پھر بھی ہم الحمدللہ جو کچھ کر سکتے تھے، بابا جی نے اپنی ذاتی پاکٹ سے، صاحبزادہ عثمان خالد صاحب نے اپنی ذاتی پاکٹ سے ہم جتنا کام کروا سکتے تھے وہ ہم نے کام کروایا۔ اس کے علاوہ ہم نے ایک ڈسکا شہر میں وارڈ وائز ٹیمیں بنا کے ایک بہت بڑا ایونٹ کروایا، جس میں ہم نے ایک ٹورنامنٹ کروایا گورنمنٹ گروپ کے نام سے۔ تو اس میں ہم نے ڈسکا کو ایک بہت بڑا جو ہے نا تفریح کا جو ہے نا وہ سہولت دی۔ ڈسکا شہر میں میلہ تھا، ہر سال ہم کبڈی کے میلے کرواتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن وہ بلدیہ کے تحت نہیں ہوئے جی، جو بھی ہے اس میں جو بھی کاوش تھی اس میں بابا جی کے عثمان خالد صاحب کی کاوش تھی جی۔ آپ کو سر کیا لگتا ہے کہ بابا جی کی اور عثمان خالد صاحب کی جو کاوش ہے اس کی وجہ سے چینج آیا؟ آپ نے بلدیہ میں دور اقتدار میں رہتے ہوئے بھی آپ حکومت کی وجہ سے نہیں کچھ کر سکے؟ جی بالکل اسی طرح ہوا کہ جی جو بابا جی کا ویژن تھا، عثمان خالد صاحب کا ویژن تھا، جی اس کا یہ ثمرات ہیں کہ الحمدللہ 2018 میں ہم نے صاحبزادہ عثمان خالد صاحب نے الیکشن کنٹیسٹ کیا ایم این اے کا، جس میں لوگوں نے اتنی محبت کی، ہم آزاد کھڑے ہوئے تھے تو لوگوں نے ہمیں 60,000 ووٹ دیے، جو آج تک گجرانوالہ ڈویژن میں ایک ریکارڈ ہے کہ کوئی بھی آزاد بندہ الیکشن لڑ کے اتنے ووٹ نہیں لے سکا، ٹھیک ہے جی۔ اس میں دیکھیں جو 7 دفعہ ایم این اے ہو چکے ہیں، جو نثار صاحب ہیں، انہوں نے کتنا ووٹ لیا؟ آزاد کھڑے ہو گئے 27,000 28,000، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ بابا جی کا ایک ویژن تھا، لوگوں کی بابا جی سے محبت ہے، بابا جی کو اپنے ڈسکا شہر سے بہت زیادہ محبت ہے۔ بابا جی ہمیں اکثر فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس پاکستان کے لیے میرا مال و دولت اولاد ہر چیز میں قربان کرنے کو تیار ہوں، یعنی اتنی بہت محبت ہے، حب الوطنی ہے بابا جی سے۔ اور سب سے زیادہ جو ہم نے دیکھا ہے 18-20 سال میں بابا جی کے پاس بیٹھ کے، وہ سب سے زیادہ اس ملک کی پاک فوج سے محبت کرتے ہیں۔ سر میونسپل کمیٹی میں جب تک آپ کا دور رہا، بین آپ چیئرمین کی حیثیت سے جب تک بلدیہ میں رہے، آپ مجھے بتائیے کہ آپ کے ڈیوریشن میں کتنے کیسز رپورٹ ہو رہے، کس طرح کے اوور آل کیسز رپورٹ ہوتے رہے آپ کے پاس؟ اس میں جی 2 قسم کے کیسز تھے۔ جی ایک جو آج کل جو ایک سسٹم چل رہا ہے، ایک تو طلاق کی تو اتنے زیادہ نہیں ہوئے، اس میں ہم کوشش کرتے رہے ہیں۔ میرے ساتھ میرے جو دوست تھے، کونسلر حضرات تھے، وہ سب بزرگ تھے، تو عمر میں سب سے چھوٹا میں ہی تھا ان کے پاس، تو وہ الحمدللہ کافی زیادہ کیسز جو سینکڑوں کی تعداد میں وہ سالو کرواتے تھے،
ٹھیک ہے. اور مین جو ہمارا دسکے کا ایشو رہا ہے نا جی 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 وہ صفائی ستھرائی کا رہا ہے. صفائی ستھرائی کا رہا ہے. صحیح. ٹھیک ہے نا جی. ابھی دیکھیں کہ 2013 سے 2018 تک تقریباً 15 ارب روپیہ فنڈ این87 کے لیے آیا ہے. تو آپ ہمارے حلقے کا وزٹ کر کے دیکھ لیں. جی جی نہ کوئی گلی ہے, نہ کوئی سڑک ہے, نہ کوئی روڈ ہے. بالکل ایسے ہی. اسی طرح ہی لگتا ہے کہ ہم وہ پتھر کے دور میں واپس چلے گئے ہیں. صحیح صحیح صحیح. اس حد تک ستیلی ماں کا سلوک کیا گیا ہے اس دسکا سے, اس کی حلقہ سے, صحیح. کہ لوگوں, ہم جب الیکشن میں کمپین پہ جاتے تھے نا, جو ہمارے مخالف کینڈیڈیٹ تھے, صحیح. ان جو عوام تھی انہوں نے باہر بینر ویزا کیے ہوئے تھے, فلیکسیں لگائی ہوئی تھی کہ جن کا داخلہ اس گاؤں میں جو ہے نا وہ بالکل ممنوع ہے. کیونکہ لوگ کہتے تھے ہماری بیٹیوں کے رشتے اس علاقے میں نہیں آتے, کیونکہ ایک راستہ ہی نہیں ہے, تو کون باہر سے آ کے ہماری بیٹی کا رشتہ لے کے جائے صحیح گا. بات ہے. بالکل جی, بہت بڑا. تو اس کے پیش نظر الحمدللہ ہم نے جب صاحبزادہ صاحب نے الیکشن کنٹیسٹ کیا اور بابا جی نے الحمدللہ جو بھی وعدہ عوام سے کیا جی جی اس کی فلفلمنٹ کی. اس کی بالکل, ہم جب 25 جولائی کو الیکشن ہار گئے تو 27 تاریخ کو ہمارے جو کام ہے جو بابا جی نے وعدے کیے ہوئے تھے, جس میں ہم نے 38 فلٹریشن پلانٹ لگوائے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ جو روڈ کی بات تھی, روڈ بنوائی ہیں, سڑکیں بنوائی ہیں, جو کچھ لوگوں کا جس گاؤں میں ڈسپینسری جس علاقے میں نہیں تھی, جی جی. اس کے بعد ہم نے تقریباً 12 ڈسپینسری اس کے بعد کھولی ہیں اچھا اچھا. اس علاقے میں. کیونکہ بابا جی تو بہت زیادہ جو ہے نا اس اپنے علاقے سے, جہاں وہ کہتے ہیں ادھر اس شہر میں میرے ماں باپ کی قبریں ہیں, ٹھیک ہے جی, اس وجہ سے بابا جی بہت زیادہ پیار کرتے ہیں ڈسکا سے. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ ابھی حکومت نے جو نیا تنظیمی ڈھانچہ چینج کیا ہے, جس میں یو سی کا ریکارڈ جو ہے تحصیل پر شفٹ ہو گیا, ولیج کونسل بنائی گئی ہے, آپ اس سے سیٹسفائی ہیں؟ نہیں جی, دیکھیں جو اس حکومت نے یہ جو نیا سسٹم لا رہی ہے نا, جی جی. یہ میں سمجھتا ہوں کہ میں جب چیئرمین تھا تو اس دور میں چیئرمین جو بلدیہ کا تھا یا میئر تھا, ٹھیک ہے جی, وہ بالکل جو ہے نا بے اختیار لوگ تھے. ان کے پاس کوئی اختیار نہیں تھا. صحیح. ٹھیک ہے جی. نہ وہ ٹینڈر کروا سکتے تھے, نہ اس ٹینڈر کمیٹی کا حصہ ہوتے تھے. صحیح. ٹھیک ہے جی. اس وقت کے سارے اختیارات سی او حضرات کے پاس تھے. صحیح صحیح. لیکن میں سمجھتا ہوں یہ جو اب نیا سسٹم آ رہا ہے, نیا نظام آ رہا ہے, یہ گراس روٹ لیول پہ لوگوں کو جو ہے نا جی اس کی بہت زیادہ فوائد ہوں گے, اس کی مدد ملے گی. صحیح. گراس روٹ لیول تک یہ جو اب نیا سسٹم آ رہا ہے نا, اس سے لوگوں کو فائدہ ہوگا. فائدہ ہوگا. صحیح. اچھا سر, اگر آپ کو کوئی پارٹی جوائن کرنی پڑے تو آپ کس کو سپورٹ کریں گے؟ جی دیکھیں, کیونکہ ہم جو جب چیئرمین تھے اس وقت بھی, اس سے پہلے بھی, ہم جو سلوک کیا ہے ڈسکا شہر سے مسلم لیگ نون والوں نے, اسی وجہ سے ہم بالکل جو ہے مسلم لیگ نون کے ساتھ تو نہیں جائیں گے. بالکل صحیح. تو انشاءاللہ کافی زیادہ آپشن بھی آ رہی ہیں, کیونکہ ابھی ڈسکا شہر میں ضمنی الیکشن ہو رہا ہے NA75 میں, جی جی. اس میں کافی پارٹی رابطے بھی کر رہی ہیں. تو میری چوائس جو ہوگی وہ میری پاکستان تحریک انصاف سے ہوگی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بالکل صحیح. یہ سر آپ تحریک انصاف کو پسند کرنے کی وجہ بیان کریں. دیکھیں, بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے وزیر اعظم ہیں عمران خان صاحب, جی جی. ان کا ویژن جو ہے نا جی, جی جی. اس سے میں اتفاق کرتا ہوں. صحیح. ابھی کیونکہ تقریباً 60% جو ہمارا جو آبادی ہے نا پاکستان کی, جی جی. وہ ان پڑھ ہے. بالکل ایسے ہی. ٹھیک ہے جی. تو فگر مجھے یاد نہیں کتنے پرسنٹ ہے, لیکن اکثریتی لوگ ہم جی جو ہے نا وہ ان پڑھ ایسے ہی لوگ ہیں. ایسے ہی جی ایسے ہی. جو ویژن ہے نا عمران خان صاحب کا, جی جی. اس کے ثمرات, اس کے اثرات ہم کو آج سے 3-4 سال بعد نظر آئیں گے. انشاءاللہ انشاءاللہ. کیونکہ جو پچھلی حکومتیں تھیں جنہوں نے باریاں لگائی ہوئی تھیں, جی جی. ایک دفعہ پی ٹی اے, ایک دفعہ پیپلز پارٹی آئے گی, دوسری دفعہ مسلم لیگ نون آئے گی, اگلی دفعہ پھر پیپل پارٹی آ جائے گی, پھر اگلی دفعہ پھر نون لیگ آ جائے گی. یہ جو انہوں نے آپس میں بندر باڑ بنائی ہوئی تھی نا جی, جی جی. اس وجہ سے عام بندے کو مہنگائی ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت مہنگائی کافی ہے. جی جی. ٹھیک ہے, لیکن اس کی وجہ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں اس کی وجہ یہ ہے جو پچھلی حکومتیں ہیں نا, وہ پاکستان کو اس نہج پہ جا کے چھوڑ کے آئی ہیں, جی جی. جس سے واپسی میں سمجھتا ہوں عمران خان کے علاوہ کوئی بندہ نہیں لا سکتا. صحیح. ماشاءاللہ.
पाकिस्तान देखें ग्रे लिस्ट में चला गया हुआ है, बिल्कुल। ये पिछली हुकूमतों का कारनामा है तो जो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में ले गए हैं। तो इंशाल्लाह ये ग्रे लिस्ट से वापस भी आएगा पाकिस्तान। तो अभी डैम बनने शुरू हो गए हैं जी बिल्कुल, ठीक ये है भी जी। बहुत बड़ा चेंज है, बहुत बड़ा चेंज है जी। 60 अभी इयर्स के बाद जो है स्टार्ट हुआ है ये इसके अलावा देखें जी जो हमारी यूथ है जी, वो पढ़े लिखे लोग हैं। बिल्कुल सही, मैं समझता हूँ जो कुछ थोड़ा बाशऊर आदमी है ना जी जी, वो इमरान खान को पसंद करता है, सही सही ठीक है। सही, मुझे आज वो भी एक तकरीर याद है खान साहब की, क्योंकि हम अभी तो है तो शुरू से आज़ाद थे, जी जी बिल्कुल, लेकिन खान साहब ने एक तकरीर की थी कि अगर मेरी जगह कोई और वज़ीर आज़म होता तो आज वो खुदकशी कर लेता, सही, ठीक है जी। बिल्कुल, मैं ये समझता हूँ कोई और जो पहले वज़ीर आज़म आते रहे हैं जी बिल्कुल, उनमें अना का एक दाना भी नहीं था, सही बिल्कुल, ठीक है जी। जी जी, उनमें मैं लफ्ज़ कोई गलत इस्तेमाल करने जा रहा था लेकिन छोड़ें इस जी बात जी, को। छोड़, बहरहाल बात ये है कि जी ये जो इमरान खान है ना जी जी, ये वाकई होप है पाकिस्तान की, माशाल्लाह, ठीक है जी। अल्लाह करे कि ऐसा ही हो और अल्लाह पाक हमारे मुल्क को कामयाब तरीन लिस्ट में शामिल करे। जी हाजा साहब, नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा आपसे ये है कि बल्दियाती इलेक्शन में आप क्या इलेक्शन दोबारा से कंटेस्ट करने का इरादा रखते हैं? कि देखें अभी जब हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन करने जा रहे हैं, जी जी, जो हमारे इस ज़िले के पंजाब के लीडर हैं, जी जी, ठीक है ना जी, जो पार्टी फैसला करेगी जी जी, हम उसके पाबंद होंगे सही, अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह ताला, हम्म, ठीक है ना जी। तो जो पार्टी फैसला करेगी अगर उन लोगों उनको पता है पार्टी की आदत, जो हमारे डिस्ट्रिक्ट की पार्टी की आदत है, उस्मान डार साहब हैं, जी जी, उमर डार साहब हैं, मर्दार साहब, बिल्कुल, ठीक है जी, वो माशाल्लाह पार्टी का इस वक्त जो डिस्ट्रिक्ट सियालकोट में जी, है वो जी। रीढ़ की हड्डी है। रीड कर दिया, नो डाउट, तो जो पार्टी की आदत फैसला करेगी, जो भी करेगी वो इंशाल्लाह हम जो है ना जिसको आमीन Follow करेंगे, करते हैं। फॉलो करेंगे, जी, जी, ज़रूर जी। करेंगे, जी जी, ठीक है ना सही। जी। अच्छा सर, हर इंसान की लाइफ की कुछ अचीवमेंट होती हैं और कुछ अचीवमेंट ऐसी होती हैं जो प्राउडेस्ट अचीवमेंट कहलाती हैं, जिससे रूहानी सुकून मिलता है। सर आपकी कोई ऐसी अचीवमेंट है तो हमारे साथ शेयर करें। जी इसमें मैं जो मेरी अचीवमेंट है ना जी, जी जी, देखिए बात सुने, मेरी तकरीबन 43 मेरी उम्र है, जी, जी। 43 साल मेरी उम्र है, जी जी, ठीक है, ठीक है जी। ये बात बहुत पीछे चली जाएगी। मेरी 18 साल का था जब मैं अभी बच्चा था, ये बात बड़ी दूर चली जाएगी। जी जी, मैं ये समझता हूँ कि जो मेरी अचीवमेंट मूवमेंट है ना जी, जी जी, वो यही है कि जो मैंने बाबा जी को पाया, माशाल्लाह माशाल्लाह, सही। ठीक है जी। किसी ऐसे लीडर का इंतखाब जिसने आपके इलाके में काफ़ी चेंज लाया हो, जिनकी वजह से आया हो? नहीं देखिए बात सुनो, जी जी, चेंज तो अभी तक दस्का शहर में वैसे तो आया ही नहीं है, जी जी, ओवरऑल नहीं आया, ओवरऑल बिल्कुल नहीं है। सही। आप हमारे इलाका में आए हैं, जी जी, मैं आपको दिखाता हूँ, हमारी कोई एक सिंगल रोड जो है ना उस जी, पर जी। आप लोग सफ़र नहीं कर सकते, सही, ठीक है ना जी। जी जी, तो मैंने जो पाया है अपनी 43 साल ज़िंदगी में, जी जी, मैं आपको हल्फन ये बात करता हूँ कि मैंने बाबा जी जैसी हस्ती आज तक जो है ना कहीं भी देखी। माशाल्लाह मैं यही समझता हूँ, मेरी यही अचीवमेंट है कि मैंने बाबा जी को पाया। माशाल्लाह माशाल्लाह। सर सोशलिस्ट वो पैशन है जो इंसान की तरफ से जो इंसान के दिल में अल्लाह पाक की तरफ से स्पेशल जो है वो पैदा होता है। सर आपके दिल में ये जज्बा कब पैदा हुआ कि आप समाजी काम करें या समाजी कारकुन बने? मैंने आपको पहले भी बोला ना जी, अगर मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में बात बताऊँगा ना अपनी, मैंने अभी तक जो कुछ सीख रहा हूँ, अगर मेरी ज़िंदगी में चेंज लेके आए हैं जी जी, तो वो एक ही हस्ती है, वो बाबा जी की हस्ती है जी, माशाल्लाह, ठीक यानी है कि जी। इसका क्रेडिट उन्हीं को जाता है। जी, सही, बिल्कुल सारे शहर को पता है, मेरे को, मेरे जी। सारे इलाके को पता है जी, माशाल्लाह। कि पहला ख्वाजा आतफोर था। जब से मैं बाबा जी के पास हूँ उसके बाद में काफ़ी चेंज है, काफ़ी नहीं तकरीबन चेंजिंग आ गई है, माशाल्लाह, ठीक है जी। क्योंकि बाबा जी का एक सबसे पहले जो मुझे बाबा जी ने हुक्म किया, फरमाया उनको कि यार ख्वाजा तुम इस तरह करो कि अपने अंदर आजिज़ी पैदा करो। माशाल्लाह, आजिज़ी अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। बेशक बेशक। तो पहला सबक उनका ये था, एक आजिज़ी में आ जाओ, जी जी, दूसरा शर से बाहर निकल जाओ। सही, दस्का शहर, उनकी आज भी यही कोशिश है कि दस्का शहर से शर ख़त्म हो जाए माशाल्लाह, और हमारे जो इलाके के लोग हैं जी जी, वो पुरसकून ज़िंदगी गुजारें। सही, माशाल्लाह। सर लास्ट में आप अपनी ही आवाम, अपने हलके के नाम को मैसेज कन्वे करना चाहते हैं तो? नहीं, मैं तो
डस्का के लोगों को एक ही बात कहूँगा जी जी कि ये जो 35 साल महरूमी है ना डस्का शहर में, जी जी ठीक है ना जी, कोई पार्क नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है, सही हम आने वाली नस्लों को एक अच्छी क़यादत दे के जाएँ। सही ये जो पिछली क़यादतें थी, पिछले लोग थे, हमें हमेशा जो अभी इलेक्शन आ रहे हैं उसमें भी हमें एक अच्छे आदमी का इंतखाब करना चाहिए, बिल्कुल सही जिसका किसी की जेब पे नज़र ना हो, नजर ना हो, सही जिसकी जेब पे किसी की नज़र ना हो, जो अपनी जेब से इस शहर की खिदमत कर रहा है, ठीक है जी। तो अच्छे लोग, मैं समझता हूँ जी, अच्छे लोग सियासत में आने चाहिए, ठीक है जी। ये नहीं होना चाहिए जो आज से 30-35 साल इधर तमाशा लगा रहा है। सही सही तो मेरी डस्का शहर के लोगों से ये गुजारिश है, जी जी मिन्नत भी है कि अच्छे इंसान को जो है ना आगे लाएं, ठीक है जी। तो मैं समझता हूँ कि इस इलाके में साहबजादा उस्मान खाला से बेहतर कोई चॉइस नहीं है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है जी। तो इंशाल्लाह साहबजादा साहब ये इलेक्शन लड़ेंगे, जी जी तो कंटेस्ट होगा तो अल्लाह के फजलो करम से पंचतन पाक के सदके जी जी हम बहुत बड़े मार्जिन से ये इलेक्शन विन करेंगे माशाल्लाह, इंशाल्लाह माशाल्लाह। ताला। सदका जिन हस्ती का दे रहे हैं ऑब्वियसली ये जीतेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह ताला। जी तो नाज़रीन, ये थी हाजा आतिफ रज़ा बाशी साहब की गुफ्तगू जो आप लोगों ने सुनी और बहुत अच्छा एलेबोरेशन दिया उन्होंने, और अपनी ज़िंदगी के बारे में उन्हें पर्सनली जो कहा कि जो टोटल चेंज है उनकी लाइफ में, इट्स ऑल ड्यू टू बाबा जी, जो उनके अलहाज बाबा जी की बात कर रहे हैं, जो माशाल्लाह से इतनी बड़ी समाजी हस्ती हैं इस शहर की कि उनके डेरे पर 3 टाइम लंगर चलता है और मुख्तलिफ गुरबा में हर तरह की मदद वो फराहम करते हैं। इंशाल्लाह मेरी और आपकी मुलाकात होगी फिर किसी नए प्रोग्राम में, तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।